प्यारे दोस्तों, अक्सर औकात लोग मौत को चैलेंज करते हैं सिर्फ इसलिए ताकि दुनिया के अंदर उनकी वाह वाह की जाए, या फिर चंद लोग इकट्ठे होकर उनको दाद देने के लिए उनके सामने आएं और उनके नाम के नारे बुलंद करना शुरू करें, जिससे उनकी इज्जत को तक़वियत मिले और उनको ये लगता है कि शायद यही चीज़ वो इस ज़िंदगी से चाहते हैं कि लोग उनके नाम के नारे लगाएं, लोग उनसे मुतासिर हों, उनसे मरूब हों। ऐसा ही एक वाक़या आप लोगों के साथ आज की इस वीडियो में मैं शेयर करूंगा, जो कि बुनियादी तौर पे तुर्की से ताल्लुक़ रखने वाले एक यूट्यूबर का है। इस यूट्यूबर ने अपने तमाम फैंस के साथ ये वादा किया था कि जब इसके 4 लाख सब्सक्राइबर्स पूरे हो जाएंगे तो ये एक कब्र के अंदर 6 घंटे गुजारेगा। दोस्तों, ये बड़ी ही एक अजीबो-गरीब किस्म की चीज़ थी, एक अजीबो-गरीब किस्म की शर्त थी जो कि ये बंदा लगाना चाहता था। लेकिन आप जानते हैं कि लोग भी ज़ाहिर है वेले हैं, उनके पास कोई और अच्छा करने के लिए काम है नहीं, तो उन लोगों ने इकट्ठे होकर एक कैंपेन चलाई और इस बंदे को 4 लाख सब्सक्राइबर अदा कर दिए। अब जब इस बंदे को 4 लाख सब्सक्राइबर मिल गए तो इसने कहा कि बस ठीक है, अब मैं एक ताबूत बनवाऊंगा, उस ताबूत के अंदर अपने आप को बंद करूंगा और ये ताबूत मैं ज़ेरे ज़मीन दफन कर दूंगा, और जब बाहर निकलूंगा तो पूरी दुनिया को चौंका दूंगा, क्योंकि बाहर निकलने के बाद भी मुझे कुछ नहीं होगा। अब लोग सारे के सारे बेचैन इसकी तारीफ देख रहे हैं कि यार इतनी बड़ी बात ये बंदा कर रहा है, क्या ये वाकई सरवाइव कर भी पाएगा या नहीं, क्या ये बातें जो कर रहा है क्या वो सच हैं, झूठ हैं, आखिर उनकी हकीकत क्या है। इस बंदे ने ये बात जब कर दी थी तो मीडिया चैनल्स भी इसकी जानिब मुतवज्जे हो गए। दोस्तों, इस बंदे ने 20,000 टर्किश लेरा के अंदर एक ताबूत तैयार करवाया और खुद को तकरीबन 6 घंटे इस ताबूत में बंद रखा, जो कि ज़ेरे ज़मीन दफन था। कब्र के अंदर 6 घंटे रहने के दौरान किसी भी किस्म की इमरजेंसी के लिए एम्बुलेंस और मेडिकल टीम वहां पर मौजूद थी, और इसके ताबूत के अंदर कैमरा भी लगाया गया था ताकि अगर खुदा न खास्ता ऑक्सीजन की कमी हो जाए, ये बेहोश हो जाए, गश खा जाए, हाइपोक्सिया हो जाए या कुछ भी और प्रॉब्लम हो जाए तो इस बंदे को फौरन बाहर निकाला जाए। मेडिकल टीम के पास ऑक्सीजन सिलेंडर्स, कैमरास, रेडियो सिग्नल्स, हर चीज मौजूद थी, तिब्बी आलात उनके पास मौजूद थे, और कब्र में मौजूदगी के दौरान यूट्यूबर की सेहत की निगरानी की जा रही थी। दोस्तों, इस यूट्यूबर ने 6 घंटे तक कब्र के अंदर ठहराव किया और फिर उसके बाद इसे बाहर निकाला गया और ये बिल्कुल ठीक ठाक था। दोस्तों, ये एक ऐसा अजीबो-गरीब वाक़या था जिसको अक्ल मानने पर मजबूर नहीं होती। वजह उसकी ये है कि आप अंदाज़ा लगाइए कि एक बंदा बगैर ऑक्सीजन के आखिर ज़ेरे ज़मीन 6 घंटे तक जिंदा कैसे रह सकता है। एक इंतहाई माफूकुल फितरत बात है जो कि समझ में नहीं आती। लेकिन दोस्तों, अगर कोई बंदा इस तरह की एक्टिविटी कर लेता है तो जाहिर है कि उसके अंदर कुछ ना कुछ फिशी तो ज़रूर होता है। खैर दोस्तों, ये वाक़या तो पेश आया है, लेकिन इसकी हकीकत क्या है इस बारे में मुझे आप लोगों की राय चाहिए होगी कि आप अहबाब इस बारे में क्या सोचते हैं कि क्या यह वाक़या सच है, क्या ऐसा हुआ होगा, या फिर ये बात सिर्फ हवाई है, इस बात की कोई हकीकत नहीं है। क्योंकि दोस्तों, ये बड़ा ही अजीब वाक़या है, 6 घंटे तक कब्र के अंदर जिंदा रहना। आप लोगों की इस बारे में क्या राय है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि आपकी राय का मुझे इंतज़ार रहेगा। प्यारे अहबाब, अब चलते हैं आगे और आपको बताते हैं एक और वाक़या जो कि कुछ अरसा पहले पेश आया। दोस्तों, ये वाक़या एक ऐसी जगह पेश आया जहां पर 3 दोस्त इकट्ठे रहा करते थे, और ये पाकिस्तान के ही एक देहात का वाक़या है। दोस्तों, इन दोस्तों में से एक लड़का था जिसकी शादी आने वाली थी। ये सारे के सारे दोस्त, पूरे ख़ानदान वाले जिस लड़के की शादी थी उसके लिए तैयारियां कर रहे थे। कभी ये उसके लिए सामान लेकर जाने के लिए मतलब बाज़ार जाते, कभी ये इकट्ठे होकर शाम के वक्त घरों के अंदर गाना बजाना करते, कभी ये कुछ करते, कभी कुछ। अलगर्ज सबको बेहद खुशी थी कि लड़के की शादी है और घर वाले इस खुशी को भरपूर सेलिब्रेट कर रहे थे। अब दोस्तों, अल्लाह की करनी ऐसी हुई अचानक से कि इस लड़के का इंतकाल हो गया। जिसकी शादी थी उस लड़के का इंतकाल हो गया। उसका नाम बिलाल था, और जब उसका इंतकाल हुआ तो इर्द गिर्द के सारे लोग जो दूर दूर तक मुख्तलिफ जगहों पर रहते थे उनके दिमाग खराब के भाई इतनी जवान मौत, एक बंदा जिसकी शादी तैयार है उसका इंतकाल हो गया। दोस्तों, बहुत सारे लोग जो है वो इकट्ठे होना शुरू हो गए और इस लड़के का यानी बिलाल का जनाजा पढ़ने के लिए एक जगह पर जो है सारे के सारे इकट्ठे होकर जनाजा पढ़ना शुरू हो गए। अब इसके जो 2 बहुत करीबी दोस्त थे उनके अंदर इतनी सकत नहीं थी कि वो इसके जनाजे के अंदर शिरकत कर सकते, इसलिए उन्होंने कहा कि हम इसकी जहां पर कब्र खोद रहे हैं वहीं पर जा रहे हैं, आप सब लोग जो है वो जब जनाजा पढ़ लें तो इसको लेकर वहां पर आ जाइएगा। अब ये सारे के सारे वहां पर पहुंच गए। जब ये कब्र के किनारे बैठे हुए थे तो दोनों कब्र की खुदाई के बाद कब्र के अंदर होने वाले मामलात का जिक्र करना शुरू हो गए। शाम के वक्त कब्रिस्तान में ऐसी बातें करते हुए उन्हें बहुत खौफ आया और साथ ही एक नौजवान का मोबाइल बोला तो वो दोनों डर गए। डर से उसका फोन एकदम कब्र में जा गिरा। फिर उसने मट्टी पीछे करके अपना फोन निकाला और दूसरे दोस्त ने उसका हाथ पकड़कर उसे बाहर निकाला। उसका फोन मट्टी से भरा हुआ था।
پھر اس کے ذہن میں ویسے ہی خیال آیا کہ کیوں نہ میں قبر میں تھوڑی دیر جا کر دیکھوں کہ یہاں پہ ہوتا کیا ہے۔ اس نے اپنے دوسرے دوست سے کہا کہ میں قبر میں اترنا ہوں، تم اوپر سے یہ سلیپیں رکھ دینا اور کچھ دیر میں دیکھنا چاہتا ہوں، ویڈیو بنانا چاہتا ہوں کہ قبر کے اندر آخر جو مناظر ہوتے ہیں وہ ہوتے کیسے ہیں، تاکہ میں اس ویڈیو کو دیکھ سکوں اور یہ جو میرے اندر تجسس ہے میں اس کو سیٹسفائی کر سکوں۔ دوسرے دوست نے بیشتر منع کیا کہ یار تم پاگلوں والی باتیں نہ کرو، یہ کوئی اچھی حرکت نہیں ہے جو تم سوچ رہے ہو کرنے والی۔ اگر تم خدا نہ خواستہ تمہیں کچھ ہو گیا یا کوئی اور عجیب و غریب معاملات یہاں پر پیش آ گئے تو میں تمہارے گھر والوں کو کیا جواب دوں گا؟ اس نے کہا نہیں یار تم میری بات مان لو، میں قبر میں لیٹنے لگا ہوں تو تم جو ہے نا تھوڑی دیر کے لیے اس کے اوپر سلیپیں رکھ دو اور میں اندر کی ویڈیو بناؤں گا۔ اب وہ اپنی خواہش جو ہے اس پر مکمل طور پہ لگاتار اصرار کرنا شروع ہو گیا۔ دوسرے دوست کو لگا کہ یار ٹھیک ہے ابھی اگر کہہ رہا ہے تو میں ایسے کر دیتا ہوں۔ اس نے ساتھ یہ بھی کہا کہ یار یہ میری زندگی کی نا آخری شرارت ہوگی، اس کے بعد میں کوئی شرارت نہیں کروں گا۔ وہ اندر جا کر لیٹ گیا اور دوست نے اوپر سلیپیں رکھ دیں۔ آخری سلیپ رکھتے ہوئے اس نے مذاق کرتے ہوئے کہا کہ کیوں نہ اس کے اوپر مٹی بھی ڈال دوں۔ اب جو قبر کے اندر لیٹا ہوا تھا اس نے کہا ٹھیک ہے ڈال دو۔ پھر دوست نے اوپر مٹی بھی ڈال دی اور سائڈ پر جا کر بیٹھ گیا۔ تھوڑی دیر بعد اس نے اپنے دوست کو میسج کیا کہ اب یہ ساری مٹی ہٹا دوں، مگر اس کا کوئی جواب نہیں آیا۔ اس نے سوچا شاید قبر کے اندر سگنل کا مسئلہ ہو گیا ہو۔ پھر وہ اٹھا اور اس نے قبر کے اندر سے ساری مٹی نکالی باہر اور سلیپیں اٹھانے کی کوشش کی، مگر وہ سلیپیں جو تھوڑی دیر پہلے اس نے خود اپنے ہاتھوں سے رکھی تھیں اب وہ سلیپیں تھی کہ اٹھی نہیں رہی تھیں۔ اب یہ ایسا عجیب معاملہ ہو گیا کہ اس کی ایک دم سے جو ہے وہ آنکھیں باہر آ گئیں کہ یار یہ کیا ہو گیا ہے، یہ سلیپیں یہاں سے ہٹ کیوں نہیں رہی۔ بہت زیادہ اس نے کوشش کی کہ سلیپیں ہٹائے، لیکن وہ سلیپیں جو خود اس نے اپنے ہاتھوں سے کچھ دیر پہلے رکھی تھیں وہ سلیپیں اب اٹھی نہیں رہی تھیں۔ اب دوستو یہ سارا معاملہ دیکھ کر اس بندے کی بالکل یوں سمجھیں کہ پسینوں پسین اس کا ماتھا ہو گیا اور اس کو سمجھ ہی نہ آئے کہ اب میں کیا کروں۔ اتنے میں جنازہ بھی وہاں پہ پہنچ گیا۔ اب جنازے کے لیے دوسری قبر کھود کر مردے کو اس میں دفن کیا گیا۔ اس نے گھر والوں کو بلایا، اس نوجوان کے گھر والوں کو جو کہ قبر کے اندر بند ہوا تھا، اور گھر والوں کو سارا واقعہ بتایا۔ اب جب ساری سچائی بتائی گئی تو انہوں نے بھاری مشین منگوا کر اس سے قبر کی سلیپیں اٹھوائیں، لیکن تب تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ وہ نوجوان مر چکا تھا۔ وہاں پر موجود ایک مولوی نے کہا کہ اس نے قبر کے معاملات جاننے کی کوشش کی تو اپنی جان کھو بیٹھا۔ قبر اصل میں اس ظاہری دنیا سے پردے کا نام ہے۔ اس نوجوان نے ویڈیو بنانی چاہیے سارے منظر کی، کیسے پتہ نہیں تھا کہ قبر کے اندر کے معاملات کیا ہیں، کیا یہ کوئی بچہ تھا؟ لیکن جو حرکت اس نے کی ہے اس کی اسے سزا بھی مل چکی ہے، اور اب جو بھی بندہ اس کے درمیان میں کسی قسم کی کوئی اور بات کرنے کی کوشش کرے گا وہ بندہ اس طرح سے غرق ہوگا، ہلاک ہوگا جیسے کہ یہ بندہ ہلاک ہوا۔ ایسی ہی اگر انڈیا کے اندر کچھ نوجوانوں نے کی، وہ بھی یہ جاننا چاہتے تھے کہ آخر قبر کے اندر کے حالات کیا ہوتے ہیں، اور وہ اسی چیز کو لے کر بیشتر دفعہ ایکسپیریمنٹس کر چکے، اور پھر بالآخر ان لوگوں کو انہی ایکسپیریمنٹس کی وجہ سے ایک ایسی چیز کا سامنا کرنا پڑا جو انہوں نے اپنے وہم و گمان میں بھی نہیں سوچی ہوئی تھی۔ ان دونوں کا بھی انتقال اسی تجسس کی وجہ سے ہوا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ معاف کرے اس طرح کے تجسس سے۔